ये है सयाहों की जन्नत कहलाने वाला मालदीव, जो दुनिया के खूबसूरत और मकबूल तरीन साहली मकामात में से एक है। इस मुल्क की ख़ास बात ये है कि यहाँ की सरकार अपनी आवाम को इंतहाई सस्ती बिजली, पेट्रोल, तालीम और खुराक देती है। यहाँ पर अगर किसी का घर गिर जाए तो मालदीव की सरकार उसे घर बनाने में भरपूर मदद देती है, और अगर किसी का कारोबार डूब जाए तो रियासत सगे भाइयों की तरह उसको दोबारा उठाने के लिए मेहनत करती है। आजकल ये मुल्क अपनी खूबसूरत समंदरी पट्टियों, बीचेस और ख़ास तौर पर खूबसूरत जवान लड़कियों की वजह से दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ मतवज्जो कर रहा है। यहाँ पर अगर टैक्सी ड्राइवर नहाया हुआ ना हो या उसके कपड़े मैले हों तो हुकूमत की जानिब से उसका लाइसेंस कैंसिल कर दिया जाता है। ये जजीरा नाकाबिल यकीन साहिलों और समंदरी ज़िंदगी का एक ऐसा घर समझा जाता है कि जहाँ आपको समंदर में ज़िंदगी गुजारने वाली हैरत अंगेज़ और अजीब व गरीब मखलूक़ात देखने को मिलती हैं। मालदीव दुनिया का एक इंतहाई मुनफरिद मुल्क इसलिए भी माना जाता है कि इसकी तारीख एक खूबसूरत और दिल को छू लेने वाला माजी रखती है। ये मुल्क अपने अंदर बहुत ही खूबसूरत सकाफत और दिलचस्प लोग रखता है, लेकिन इस सब के अलावा चंद ऐसे दिलचस्प हकाइक भी मौजूद हैं कि जो मालदीव से वाबस्ता हैं। नाज़रीन ग्रामी, आपको ये सुनकर हैरत होगी कि मालदीव जाने वाले सयाहों को वहाँ की हुकूमत सबसे पहला हुक्म ये देती है कि मालदीव में सूरज की शुआओं से हर सूरत बचिए। दरअसल ये मुल्क जजीरे खते इस्तवा के करीब होने की वजह से तकरीबन 90 डिग्री के ज़ाविये पर सूरज की रोशनी हासिल करता है, इसलिए यहाँ जाने वालों के लिए ज़रूरी है कि वो ऐसे इक़दामात लाजमी करें कि जो उनकी जिल्द को सूरज की ज़्यादा तपिश से महफूज रख सकें। बल्कि ज़्यादा बेहतर ये है कि सयाह अपने साथ सन ब्लॉक वगैरह ज़रूर रखें। यहाँ के समंदरों और पानियों में अमूमन बड़ी मछलियाँ ज़्यादा होती हैं। यही वजह है कि हर साल सैकड़ों लोग इन मछलियों का शिकार बन जाते हैं। मालदीव ज़मीन पर उन चंद मकामात में से एक है कि जहाँ कोई भी खूबसूरत व्हेल या शार्क को देख सकता है, जो कि दुनिया की सबसे बड़ी मछली है। ये मछलियाँ बड़ी तादाद में यहाँ के समंदरों में सारा साल ही पाई जाती हैं। मालदीव को नायाब रेत वाले साहिलों का घर भी कहा जाता है, जिसकी वजह ये है कि यहाँ के साहिलों पर ज़्यादातर सफ़ेद रेत होती है, और ये हैरत अंगेज़ रेत इंतहाई बारीक और सफ़ेद रंग की है। पूरी दुनिया में ऐसे साहिल बहुत नायाब समझे जाते हैं, और दुनिया के तमाम साहिलों का सिर्फ 1% ही ऐसे साहिलों पर मुहित है। यही वजह है कि मालदीव के साहिल ज़मीन पर जन्नत तस्वुर किए जाते हैं। ये मुल्क कछुओं की आबादी के हवाले से भी बहुत मशहूर है। मालदीव दुनिया में समंदरी कछुओं की 7 इकसाम में से 5 इकसाम का घर है। यहाँ पर लेदर बेग, ओलियोड्रिल्डे कछुए, लोगर हैंड ग्रेन, टर्टल और हाकिसबिल पाए जाते हैं। यकीनन कछुओं को देखने का शौक रखने वाले अफराद के लिए ये जगह इंतहाई कीमती है। इसे दुनिया का सबसे हमवार मुल्क भी कहा जाता है। ये बात इन लोगों के लिए है कि जो नहीं जानते कि मालदीव ज़मीन का सबसे हमवार मुल्क है। इसकी सतह समंदर से औसत ऊंचाई 1.5 मीटर है। बहुत से माहिरीन आज ये कहते भी नजर आते हैं कि मालदीव डूब रहा है। अपनी कम ऊंचाई, समंदर की सतह में इजाफे और ज़मीनी कटाव के बढ़ने के सबब मालदीव समंदर में डूब रहा है। इसकी रोकथाम के लिए मुतअद्दिद कवानीन नाफिज तो किए जा रहे हैं, लेकिन मौजूदा शरह के मुताबिक जजीरा 2030 तक मुकम्मल तौर पर डूब जाएगा। इस मुल्क के बारे में एक हैरत अंगेज चीज़ यहाँ के मुख्तलिफ वीकेंड हैं। जी हाँ, इस जजीरे की कौम में हफ्ता और इतवार वीकेंड के तौर पर नहीं मनाया जाता, बल्कि इसके बजाय जुमा और हफ्ता इन लोगों का वीकेंड होता है। इसलिए मालदीव में लोग आम तौर पर इतवार को काम करते हैं। बहुत से अर्जी माहिरीन का कहना है कि सयाहों के लिए जन्नत का दर्जा रखने वाला जज़ायर का मुल्क मालदीव मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से दुनिया के नक्शे से मिट जाएगा। ये तहकीकाती रिपोर्ट है। इस हवाले से अहम तरीन रिपोर्ट्स यूनिवर्सिटी ऑफ एक्सेटर, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑकलैंड, जेम्स किक यूनिवर्सिटी, द नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ एनवायरमेंटल स्टडीज इन जापान, क्रिटन यूनिवर्सिटी और द यूनिवर्सिटी ऑफ ग्लासगो ने जारी की हैं। द यूनिवर्सिटी ऑफ एक्सेटर के माहिरीन का कहना है कि मालदीव के बहुत से जज़ायर जो गुंजान आबाद हैं वो मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला नहीं कर सकते। इसकी वजह यह है कि मौसमी तगैर की वजह से सतह समंदर की बुलंदी बढ़ रही है, इसलिए साहिलों की बेहतरी पर तवज्जो देने की फौरी और अशद ज़रूरत है। इसकी एक वजह जज़ायर में पहाड़ों का बुलंद ना होना और रोशनी के लिए डीजल का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल भी है। मालदीव के जज़ायर सतह समंदर से सिर्फ 1.5 मीटर बुलंद हैं, जबकि जहाँ के 80% जज़ायर की बुलंदी इससे भी कम है। यूँ यहाँ की औसत बुलंदी सिर्फ 3 फुट तक रह जाती है। रिपोर्ट में कहा गया है कि मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से इस सदी के आखिर तक समंदर की सतह 97 सेंटीमीटर तक बुलंद होने का
حادثہ ہے جس سے مالدیپ کا وجود مٹ جائے گا اور اس کا ذکر صرف کتابوں میں ہی رہ جائے گا۔ 2012 میں منعقد ہونے والی ماحولیات کی کانفرنس میں مالدیپ کے سابق صدر محمد نشید نے سطح سمندر میں اضافے کے حوالے سے خدشات کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ اگر دنیا بھر میں توانائی کے استعمال کی وجہ سے فضا میں کاربن کی مقدار یوں ہی بڑھتی رہی تو ان کا ملک صرف 7 سال میں سمندر میں ڈوب جائے گا۔ دنیا بھر میں صنعتی ترقی کے ساتھ ساتھ فضائی آلودگی میں اضافہ ہوا ہے، حالانکہ اس حوالے سے آگہی کے لیے سالانہ اربوں ڈالر خرچ کیے جاتے ہیں۔ فضائی آلودگی میں اضافے کی وجہ سے ہوا میں کاربن کی مقدار بڑھتی چلی جا رہی ہے، جس سے فضا میں اوزون کی تہہ بری طرح متاثر ہو رہی ہے۔ یہ سارا عمل موسمیاتی تبدیلیوں کا باعث بن رہا ہے، جس سے گرمی کی شدت میں اضافہ اور گلیشیئرز کے پگھلنے کا عمل تیز ہو رہا ہے۔ مالدیپ سارک ممالک کا اہم رکن ہے۔ یہ ملک بحر ہند میں سری لنکا کے مغربی کنارے کی سمت واقع ہے۔ یہاں کے کل جزائر کی تعداد 1192 ہے، جن میں سے 192 جزائر آباد ہیں۔ ان تمام جزائر کی انسانی آبادی 3,28,536 افراد سے زیادہ ہے۔ یہاں کے بے آباد جزائر بھی اپنی خوبصورتی کی وجہ سے سیاحوں کے لیے بہت کشش رکھتے ہیں۔ ان میں سے بہت سے جزائر پر سیاحتی سرگرمیوں کے فروغ کے لیے سہولتیں بھی فراہم کی گئی ہیں۔ مالدیپ کا رقبہ 90,000 مربع کلومیٹر یعنی 35,000 مربع میل ہے۔ یوں یہ رقبے اور آبادی کے لحاظ سے بر اعظم ایشیا کا سب سے چھوٹا ملک ہے۔ اسی کرۂ ارض کے سب سے کم بلند مقام کا اعزاز بھی مالدیپ کو حاصل ہے۔ یہاں پر قدرتی طور پر بلند مقام یعنی پہاڑ یا ٹیلا وہ بھی 7 یا 10 میٹر سے زیادہ بلند نہیں ہے۔ تاہم یہ الگ بات ہے کہ جدید دور میں اب یہاں پر بلند و بالا پلازے بن چکے ہیں۔ بحر ہند میں واقع ہونے کی وجہ سے اسے پاکستان کا بحری ہمسایہ بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ سمندر کے راستے یہاں پر آسانی سے پہنچا جا سکتا ہے۔ مالدیپ کی تاریخ پر نظر دوڑائیں تو پتہ چلتا ہے کہ یہاں 300 قبل مسیح، داروڑ اور تامل ناڈو نسل کے لوگ آباد ہوئے تھے، جن کا پیشہ ماہی گیری تھا۔ یہ لوگ بھارت اور سری لنکا کے ساحلوں کے رہنے والے اور مچھلیاں پکڑتے ہوئے یہاں تک آ پہنچے تھے۔ جب بھارت پر اشوک اعظم اقتدار کے سنگھاسن پر براجمان ہوا تو بدھ مت سے تعلق رکھنے والے بہت سے خاندان ان جزائر میں آ کر آباد ہوئے۔ بدھ مت کے پیروکاروں کی کوششوں سے وہاں پر بدھ مت تیزی سے پھیلا۔ یہی وجہ ہے کہ ان کی تبلیغ سے 12ویں صدی عیسوی میں بدھ مت یہاں کا سب سے بڑا مذہب بن چکا تھا۔ اس کے بعد مسلمان تاجروں نے یہاں پر اپنے پیر جمانے شروع کیے تو یہاں اسلام بھی پھیلنا شروع ہوا۔ معروف مسلم سیاح ابن بطوطہ نے بھی ان جزائر کی سیر کی تھی۔ وہ لکھتے ہیں کہ یہاں پر اسلام مراکو سے منتقل ہونے والے مسلم اسکالر ابو برکات کی کوششوں سے پھیلا۔ ابن بطوطہ کا مسلم اسکالر ابو برکات کا حوالہ دینے کی وجہ وہ تاریخی تختیاں تھیں کہ جن پر یہاں کی قدیم تاریخ کندہ تھی۔ اس وقت مالدیپ کی 100% آبادی مسلمان اور ریاست کا سرکاری مذہب اسلام ہے۔ یہاں کے قانون کے مطابق کسی بھی غیر مسلم کو مالدیپ کا شہری بننے کا حق حاصل نہیں ہے۔ گویا اس قانون کی وجہ سے مالدیپ کی آبادی ہمیشہ 100% مسلمان رہے گی۔ مالدیپ ہمیشہ سے آزاد علاقہ رہا ہے، تاہم 3 ادوار ایسے بھی آئے ہیں کہ جب یہ کسی دوسری طاقت کے زیر نگی رہا۔ سب سے پہلے 16ویں صدی میں پرتگیزیوں نے اس پر قبضہ کیا اور وہ 17ویں صدی تک یہاں موجود رہے۔ اس کے بعد ولندیزیوں نے ادھر کا رخ کیا، انہوں نے بھی کئی ماہ تک یہاں ڈیرے ڈالے رکھے۔ ان کے جانے کے بعد مالدیپ کے جزائر کافی عرصہ تک پھر سے آزاد رہے۔ دنیا بھر میں نو آبادیاتی نظام کو رائج کرنے والے برطانیہ نے 19ویں صدی میں مالدیپ پر قبضہ کر لیا اور وہ 1887 سے 1965 تک یہاں پر قابض رہا۔ انگریزوں نے ان جزائر کو زیادہ تر تجارتی مقاصد کے لیے استعمال کیا تھا، کیونکہ یہ جزائر بحر ہند میں ایک ایسے مقام پر تھے کہ جو دوسرے ملکوں کو جاتے ہوئے راستے میں پڑتے تھے۔ 1965 میں برطانیہ سے آزادی حاصل کرنے کے بعد آئین سازی پر کام شروع ہوا اور 3 سال بعد ملک کا سرکاری نام جمہوریہ مالدیپ رکھا گیا۔ مالدیپ کا دارالحکومت اور آبادی کے لحاظ سے سب سے بڑا شہر مالے ہے، جو ملک کے شمالی جزائر میں سے ایک جزیرے پر واقع ہے۔ اس کی آبادی 1,03,693 نفوس پر مشتمل ہے۔ مالے ملک کا سب سے اہم تاریخی شہر اور فن و ثقافت کا مرکز ہے۔ اسے بادشاہوں کا جزیرہ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ اسی جزیرے سے بادشاہت کی ابتدا ہوئی اور بعد میں پھر یہی بادشاہوں کا پایہ تخت رہا۔